वक्फ बोर्ड तरमीमी बिल 2024 जो पार्लियामेंट में पेश किया गया है, पार्लियामेंट में इसको फिलहाल रद्द कर दिया गया है, पास नहीं हुआ। ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के अंदर ये मौजूद है और ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने राय मांगी है। तो इसलिए तमाम हजरात से, तमाम खातून से, तमाम मर्दों से, बहन भाइयों से सबसे गुजारिश है कि सब अपनी अपनी राय पेश करें। घर का कोई भी मेंबर खाली ना रहे। बच्चे बच्चे के पास मोबाइल है, अपने फोन के जरिए से इस बिल के खिलाफ राय पेश करें। याद रखिए, ये बिल अगर पास हो गया तो हमारी मस्जिदें छिन जाएंगी, मदारिस छिन जाएंगे, कब्रिस्तान छिन जाएंगे और वक्फ बोर्ड की लाखों की तादाद में जो प्रॉपर्टी है वो सब छिन जाएगी। तो इसलिए आज बेदारी का सबूत दें। वक्फ बिल के खिलाफ पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों का एहतजाज जारी है। मोदी सरकार के शैतानी कानून को रोकने के लिए मुसलमान ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की आवाज पर लब्बैक कहते हुए बड़ी तादाद में संसद की ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी यानी जेपीसी को ईमेल भेज रहे हैं। अब तक लगभग 4 करोड़ मुसलमान जेपीसी को ईमेल भेजकर वक्फ बिल के खिलाफ अपना विरोध जता चुके हैं, लेकिन ये काफी नहीं है। हिंदुस्तानी मुसलमान बड़े फक्र से सीना ठोक कर दावा करते हैं कि हिंदुस्तान में उनकी तादाद 30 करोड़ से ज्यादा है, लेकिन जब अपनी तादाद का मुजाहिरा करने का वक्त आया तो भारत के मुसलमान नींद में सोए हुए नजर आ रहे हैं। आजकल तो हर किसी के पास मोबाइल है, हर किसी का जीमेल अकाउंट है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि अब तक सिर्फ 4 करोड़ मुसलमानों ने ही वक्फ के काले कानून के खिलाफ जेपीसी को मेल भेजा है। हालांकि तमाम छोटी बड़ी मुस्लिम तंजीमें पिछले 15 दिनों से मेल भेजने के लिए अभियान चला रही हैं। मस्जिदों से बार बार ऐलान किया जा रहा है, लोग घर घर जाकर मुसलमानों को जेपीसी को मेल भेजने के लिए कह रहे हैं। इसके बावजूद मुसलमान नींद से नहीं जागे हैं। ऐसा लगता है कि मुसलमानों ने अभी तक बाबरी मस्जिद के अंजाम से सबक हासिल नहीं किया है। जब यह काला कानून बन जाएगा और बीजेपी सरकार मुसलमानों की मस्जिदों, दरगाहों, मदरसों और दूसरी वक्फ की संपत्तियों पर कब्जा कर लेगी, तब अफसोस करने से कुछ भी नहीं होगा। एक अच्छी बात यह है कि जेपीसी को मेल भेजने का वक्त बढ़ा दिया गया है। पहले 13 सितंबर आखिरी तारीख थी, जिसे अब बढ़ाकर 15 सितंबर कर दिया गया है। 15 सितंबर रात 12 बजे तक इस काले कानून के खिलाफ QR कोड के जरिए ईमेल भेजा जा सकता है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने वक्फ कानून के खिलाफ 10 करोड़ ईमेल भेजने का टारगेट तय किया है, जो कोई बड़ी बात नहीं है। चुटकी बजाते ही 10 करोड़ ईमेल भेजने का टारगेट हासिल किया जा सकता है। बस मुसलमानों के जागने की जरूरत है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद फजलुर रहीम मुजद्दिदी ने उन सभी मुस्लिम भाई बहनों का शुक्रिया अदा किया है जिन्होंने जेपीसी को इस कानून के खिलाफ ईमेल भेजा है। इसके साथ ही उन्होंने हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों से 15 सितंबर रात 12 बजे तक करोड़ों की तादाद में ईमेल भेजने की गुजारिश भी की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन। बुजुर्गान मोहतरम, बिरादरान अजीज़ और हमारी काबिल एहतराम माएँ, बहनें और अजीज़ बच्चियाँ, जैसा कि आप तमाम हजरात जानते हैं, वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024 के सिलसिले में जॉइंट पार्लिमानी कमेटी ने राय मांगी थी। मुझे बेहद खुशी और मसरत है कि आप तमाम हजरात ने ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए उसके QR कोड और लिंक के ज़रिए भरपूर तरीके से अपनी राय भेजने का सिलसिला जारी रखा और आपने ये साबित किया कि इस मुल्क का मुसलमान इस मुल्क के दस्तूर, कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का एहतराम करते हुए अपने दीनी और मिली तशख़्ख़ुस के साथ इस मुल्क में रहना चाहता है और अपनी दीनी शनाख्त से कोई समझौता नहीं कर सकता। आपके इस जज्बे का हम एहतराम करते हैं और तहे दिल से हम आपके शुक्रगुज़ार हैं। इसी तरह हम ख़ास तौर पर तमाम मुअज़्ज़ज़ अरकान ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, उलमा, अइम्मा मसाजिद और खुतबाए कराम और काज़ी हज़रात नीज़ जुमला मदारिस इस्लामिया
تعلیمی و سماجی اداروں اور رفاہی تنظیموں اور صحافی حضرات اور سوشل میڈیا پر سرگرم رہنے والے حضرات اور اسی طریقے سے ملت اسلامیہ کے جملہ افراد اور ہماری بہنوں کے بھی ہم بے حد شکر گزار ہیں کہ انہوں نے وقف ترمیمی بل کے سلسلے میں بڑی تعداد میں JPC کو اپنی رائے بھجوانے کا اہتمام کیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی خدمت کو اور اس ملی جذبے کو قبولیت کا شرف عطا فرمائے۔ اس سلسلے میں ہم اس بات کی بھی وضاحت کر دینا چاہتے ہیں کہ جب 2 دن کی توسیع کی بات سامنے آئی تو ہم نے JPC سے رابطہ کیا، اس لیے کہ ان کی طرف سے توسیع کے سلسلے میں کوئی آفیشل بیان جاری نہیں ہوا تھا۔ تو وہاں سے یہ بات معلوم ہوئی کہ JPC کی طرف سے جوابات اور سجھاؤ حاصل کرنے کے سلسلے میں آخری اشتہار اخبارات میں جو شائع ہوا تھا وہ 1 ستمبر کو شائع ہوا تھا۔ اس لیے 15 ستمبر بروز اتوار رات 12 بجے تک ای میل وغیرہ بھیجے جا سکتے ہیں۔ لہٰذا آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جانب سے یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ ابھی ای میل بھیجنے کا سلسلہ جاری رکھیں، اور جن حضرات نے اب تک ای میل نہیں کیا ہے ان سے ضرور ای میل کروائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین اجر عطا فرمائے اور اس ملی جذبے کو اور خدمت کو قبولیت کا شرف عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین، والصلاة والسلام علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خطرے کی بات یہ ہے کہ جس طرح بھارت کے مسلمان وقف بل کے خلاف JPC کو ای میل بھیج رہے ہیں، اسی طرح مسلم دشمن طاقتیں اس قانون کی حمایت میں JPC کو الگ سے میل بھیجنے لگی ہیں۔ انہوں نے بھی مسلمانوں کی طرح QR کوڈ کے ذریعے میل بھیجنے کا راستہ اپنایا ہے۔ ہندوؤں کا مسلمانوں کی وقف سمپتیوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن BJP اور RSS نے ان کے ذہن میں اتنا زہر اور نفرت بھر دیا ہے کہ وہ ہر وقت مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی تدبیر میں لگے رہتے ہیں۔ اپنی اسی شیطانی سوچ کو آگے بڑھاتے ہوئے ہندوتوادی سنگٹھن بھی JPC کو میل بھیج رہے ہیں۔ اس کے لیے وہ بڑے بڑے کیمپ لگا رہے ہیں، سوشل میڈیا پر کیمپین چلایا جا رہا ہے۔ اس حالات کو دیکھتے ہوئے بھی اگر مسلمان نیند سے نہیں جاگے اور اگر بھارت کے تمام مسلمانوں نے مودی اور RSS کی شیطانیت کو روکنے کے لیے ای میل نہیں بھیجا تو لاکھ کوششوں کے باوجود یہ قانون بن جائے گا اور مسجدوں، قبرستانوں، مدرسوں، درگاہوں پر سنگھیوں کا قبضہ ہو جائے گا۔ کہ وقف بورڈ کو ہٹانے کے لیے ہمیں جو آپ اسکینر دیکھ رہے ہوں گے کافی ہمارے پرتینیدھی اسکینر لے کے کھڑے ہیں۔ ایک بھی وقت ایسا نہیں ہو جو اسکینر کو اسکین کیے بنا چاہیں۔ سبھی وقت جنوں سے نویدن ہے کہ ہمارے پرتینیدھی اسکینر لے کے کھڑے ہیں، ان اسکینر کو اسکین کریں اور بھارت سرکار کو میل کریں تاکہ وقف بورڈ کو ہٹایا جائے اور ہندو مندروں کو اور ہندوؤں کے مکانوں کو بچایا جائے۔ نہیں، آنے والے سمے میں نہ مندر بچیں گے اور نہ آپ کے گھر بچیں گے، یہ سیدھی چیتاونی ہے۔ دیش بھر سے مسلمان اس کالے قانون کے خلاف دھڑا دھڑ میل بھیج رہے ہیں۔ جو آنکڑے مل رہے ہیں اس کے مطابق JPC کو میل بھیجنے کے معاملے میں مہاراشٹر، اتر پردیش، بہار، تلنگانہ، جھارکھنڈ، اسم جیسے راجیہ سب سے آگے ہیں۔ لیکن بڑے ہی افسوس کی بات ہے کہ JPC کو میل بھیجنے کے معاملے میں بنگال کافی پیچھے ہے، جبکہ یہاں مسلمانوں کی کافی بڑی آبادی ہے۔ کئی ضلعوں میں تو دوسرے قوم کے مقابلے مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہے۔ وقف کی سمپتی کے معاملے میں بھی بنگال دیش میں دوسرے یا تیسرے استھان پر ہے، لیکن یہاں کے مسلمان خدا کے نام پر کی گئی وقف کی سمپتی کو بچانے کے بجائے مقامی سیاست میں بیزی ہیں۔ قوم کی امانت اور اپنی مسجدوں، قبرستانوں اور درگاہوں کو بچانے کے بجائے دادا اور دیدی کے پیچھے گھومنے میں وقت برباد کر رہے ہیں۔ حالانکہ بنگال میں بھی مسلم تنظیمیں جی جان سے محنت کر رہی ہیں، مسلمانوں کو وقف بل کے خلاف ای میل بھیجنے کے لیے لگاتار گزارش کر رہی ہیں، لیکن بنگال کے مسلمان اپنی ہی دنیا میں مست ہیں۔ انہیں اپنی مسجدوں، قبرستانوں اور مدرسوں کو بچانے سے زیادہ اپنی پارٹی اور پارٹی کے نیتاؤں کی زیادہ فکر ہے۔ اس لیے بنگال میں 3 کروڑ سے زیادہ مسلمان ہونے کے باوجود بے حد کم تعداد میں یہاں سے JPC کو وقف بل کے خلاف ای میل بھیجے جا رہے ہیں۔
हालांकि अभी भी कुछ वक्त बचा हुआ है। इस वक्त में भी अगर बंगाल के मुसलमान दादा और दीदी का मोह त्याग कर मोदी सरकार के काले कानून के खिलाफ उठ खड़े हों और करोड़ों की तादाद में ईमेल भेज दें तो नरेंद्र मोदी के शैतानी मंसूबे को नाकाम बनाने में मददगार साबित हो सकते हैं।